अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज मैं आप लोगों को आइल्स रीडिंग टेक्निक्स पढ़ाने वाला हूँ, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट पूछते हैं कि स्केमिंग, स्कैनिंग, स्किपिंग, इंटेंसिव रीडिंग, एक्सटेंसिव रीडिंग में क्या फ़र्क है। आइल्स में ये जो स्किल्स है, ये जो टेक्निक्स है, रीडिंग टेक्निक्स, आइल्स के एग्ज़ाम में या आइल्स रीडिंग मॉड्यूल में हमें किस तरह मदद दे सकते हैं। तो चलो चलते हैं, वन बाय वन हर एक को डिस्कस करते हैं। ये क्या टेक्निक्स है, क्या स्किल्स है, और ये किस तरह हमारी रीडिंग स्किल्स को, हमारी स्पीड को किस तरह बढ़ा सकते हैं। पहली चीज़ है स्किमिंग करना। देखो, जो स्किमिंग, स्कैनिंग या स्किपिंग जो होता है, सबसे अहम बात, सबसे बड़ा इशू जो आइल्स में आता है स्टूडेंट को, वो है टाइम मैनेजमेंट का। रीडिंग सेक्शन में टाइम मैनेजमेंट का, क्योंकि इस तरह से चीज़ें डिज़ाइन की गई होती है वहाँ पे जाके कि वो आपका टाइम कंज्यूम करती है। तो कुछ चीज़ें आने के बावजूद उनको हैंडल करने का हमें लास्ट में टाइम नहीं बचता हमारे पास, ताकि हम इनको देख के डिस्कस कर लें। तो ज़रूरी ये है कि आपको टाइम मैनेजमेंट आना चाहिए, और टाइम मैनेजमेंट के लिए आपको रीडिंग स्किल आना चाहिए, ठीक है? ताकि आप मैक्सिमम टाइम बचा के बाकी उन चीज़ों पर लगा लो जो कि आपके लिए रह गए हैं। तो पहला है स्किमिंग, यानी स्किम करना। स्किमिंग मीन्स रीडिंग फॉर मेन आरियाज। किस पर्पस के लिए हम स्किमिंग करते हैं? वी स्कीम द टेक्स्ट टू क्विकली ग्रैब द मेन आइडिया ऑफ द टेक्स्ट। ठीक है, जब भी आपने किसी भी टेक्स्ट पैसेज को या रीडिंग सेक्शन को, आर्टिकल को, न्यूज़पेपर को, ऐसे को कोई भी चीज़ है, टेक्स्ट है, अगर आप चाहते हैं कि मैं इनको पूरा नहीं पढ़ना, बस मैं मेन आइडिया लेना चाहता हूँ, तो हम क्विकली ग्रैब करते हैं, स्किमिंग करते हैं थारोली, ताकि हम जनरल आइडिया इनसे ले सकें, इनका जनरल आइडिया क्या है। सवाल यहाँ पे ये उठता है कि हम किस तरह करेंगे, ये स्किमिंग किस तरह हम करेंगे, हाउ टू डू इट, हम इसको किस तरह करते हैं। पॉइंट नंबर वन, रीड टाइटल्स, हेडिंग्स एंड टॉपिक सेंटेंसेस। कोई भी, चाहे जितना भी लंबा बड़ा सा टेक्स्ट क्यों ना हो, आपने टाइटल, जितनी भी टाइटल्स है, हेडिंग्स है या टॉपिक सेंटेंस, हर एक पैराग्राफ को जो फर्स्ट सेंटेंस होता है वो टॉपिक सेंटेंस होता है। सारे पैराग्राफ्स की आपने टॉपिक सेंटेंस को रीड करना है, हेडिंग्स को, टाइटल्स को, ठीक है। दूसरा चीज़ आपने क्या करना है, फोकस ऑन रिपीटेड एंड एम्फेसाइज्ड आइडिया। वो आइडियाज़ जो कि आप एक से दूसरे पैराग्राफ में आगे जब चले या तीसरे में जब आप चले गए, कुछ आइडियाज़ रिपीटेडली हमें सामने आते हैं, ठीक है। तो समझ लेना कि ये आइडिया उनके साथ लिंक करता है, तो वो आइडिया जिस चीज़ के बारे में है वो मेन आइडिया ही होगा, ठीक है। जिस आइडिया पर ज़्यादा ज़ोर दिया दिया गया हो, एम्फेसाइज़ किया गया हो किसी भी आइडिया को, या रिपीटेड आया हो दो दो बार, तीसरी बार, ठीक है, इस तरह। तो ये वो चीज़ें हैं जो जिसके आपने क्या करना है, आपको पता चल जाएगा जनरल आइडिया का। जो आपको जनरल आइडिया का पता चल जाए, तो फिर आपको पूरी टेक्स्ट पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, रीडिंग अ न्यूज़पेपर आर्टिकल टू अंडरस्टैंड द मेन स्टोरी। कोई भी न्यूज़पेपर्स आपने उठाया, न्यूज़पेपर, और न्यूज़पेपर आर्टिकल को आपने पढ़ना शुरू किया, रीडिंग का, और आपका मकसद है टू अंडरस्टैंड द मेन स्टोरी, ठीक है, आपको पूरा नहीं पढ़ना, तो आप स्किमिंग करोगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल, सवाल ये है कि आइल्स में किस तरह बेनिफिशियल हो सकता है, ये किस तरह यूज़फुल हो सकता है आइल्स के लिए। आइल्स में अगर हम इनका इस्तेमाल देखें, इट इज़ हेल्पफुल फॉर मैचिंग हेडिंग्स एंड लोकेटिंग इंफॉर्मेशन क्वेश्चन। डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन आते हैं, टेबल कंप्लीशन, यू कैन से फ्लू चार्ट कंप्लीशन, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चंस, मैचिंग हेडिंग्स, लोकेशन। जो मैचिंग हेडिंग्स वाले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, जब आप हेडिंग को, ठीक है, मैच करते हो उनके पैराग्राफ के साथ, और ये आप तब मैच कर सकते हैं अगर आपने स्किमिंग की हो उस पैराग्राफ के, अपने जनरल आइडिया उठाएं कि वो पैराग्राफ किस चीज़ के बारे में था, तो वो हेडिंग उस पैराग्राफ को आप मैच कर सकते हैं। दूसरा है लोकेटिंग इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन को लोकेट करना, मालूम करना, तो उसके लिए आप स्किमिंग करोगे, ठीक है। स्किमिंग हमारा टाइम बचाता है ये भी। नेक्स्ट है स्कैनिंग, यानी स्कैन करना। स्कैन नाम से ही वादा है कि चीज़ को स्कैन करना, विच मीन्स रीडिंग फॉर स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन। एक ख़ास स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के लिए रीडिंग करना। ये किस पर्पस के लिए हम कर सकते हैं? फाइंड एग्जैक्ट डिटेल सच एज नेम्स, डेट्स एंड फिगर्स। किसी भी टेक्स्ट के अंदर एग्जैक्ट वही डिटेल्स या इंफॉर्मेशन को मालूम करना, फाइंड आउट करना, जैसे कि किसी शख़्स या जगह का या चीज़ का नाम वगैरह, या डेट है, या किसी फिगर, नंबर वगैरह, तो वो आप स्कैनिंग के थ्रू करोगे। टेक्स्ट को पढ़ोगे नहीं टोटली, बल्कि सिर्फ स्कैन करोगे थारोली फ्रॉम स्टार्ट टू द एंड, तब जाके आपको आइडिया हो जाएगा
کہ یہ جو ٹیکسٹ کے اندر جتنی بھی نیمز آتے ہیں، یا میں نے فار ایگزامپل یہی ڈیٹ ڈھونڈنا ہے یا نیمز وغیرہ، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کیا کرو گے، ٹیکسٹ کو اسکین کرو گے، صرف وہی انفارمیشن اٹھاؤ گے. سوال یہ ہے ہاؤ ٹو ڈو، ہم اس کس طرح کریں گے. ہم یہ اسکیننگ کرتے کس طرح ہے. نمبر 1، موو یور آئیز کوئکلی اکراس دا ٹیکسٹ. اپنے جلدی سے کوئکلی اپنے آئیز کو کیا کرنا ہے، موو کرنا ہے اکراس دا ٹیکسٹ، جو ٹیکسٹ آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے. صرف اپنی نظر دوڑانی ہے اس کے اوپر جلدی سے. آئیڈینٹیفائی کیپیٹل لیٹرز، نمبرز اینڈ کی ورڈس کو اپنے ڈیفائی کرنا ہے. جتنے بھی کیپیٹل لیٹرز ہے، عموماً جو بھی نیم ہوتا ہے وہ پراپر نامس کنسیڈر کیا جاتا ہے. جو پراپر ناؤن ہوتا ہے ان کی سٹارٹنگ کیپیٹل لیٹر سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے. یا نمبرز کے لیے آپ نے کوئی اسکین کرنا ہے، ٹیکسٹ کو اسکیننگ کرنا ہے، تو پھر آپ نمبر کو دیکھو گے. تو اس انداز سے ہم اسکیننگ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل سرچنگ فار دا ایئر 1998 when the question asked when was the event held. فار ایگزامپل اگر یہ کویشچن آپ سے پوچھا جائے یا ریڈنگ سیکشن میں یہ کویشچن پوچھا گیا تھا when was the event held، یہ واقعہ یہ ایونٹ کب ہوا تھا. اب سوال یہ ہے کہ واضح سے بات ہے ہم نے کوئی خاص ڈیٹ ڈھونڈنی ہے، بٹ وی ڈونٹ نو اباؤٹ دا ڈیٹ کہ کون سا ڈیٹ ہوگا. آپ پورے ٹیکسٹ کو کوئکلی اس کے اوپر نظر آپ تو گڑاؤ گے، آپ نے ڈیٹ کو فاؤنڈ آؤٹ کرنا ہے، اس فیگر کو، نمبر کو. 1998 ایک فیگر ہے، ایک ڈیٹ ہے، ٹھیک ہے، تو ایک تاریخ ہے، تو آپ یہاں سے اٹھاؤ گے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا اسکیننگ ہوگا، یہ پروسیس جو ہے. آئلس میں اگر ہم ان کے استعمال دیکھیں، یہ کیا ہے، کافی امپورٹنٹ ہے، ایسینشیل ہے فار ٹرو فالس ناٹ گیون کویسچنس، اور یو کین سے شارٹ آنسر کویسچنس. کبھی کبھار نا جو ہم پیسج پڑھ لیتے ہیں نا پورا ریڈنگ سیکشن کا، چاہے پیسج 1 ہو یا 2 ہو، تو وہاں پہ نا میں نے آلریڈی یہ چیزیں آپ کو بتائی تھی، ٹائپ آف کویسچن، ٹرو کویسچن، فالس کویسچن کیا ہوتے ہیں، یا ملٹیپل چوائس کویسچن کیا ہوتے ہیں. لیکن میں اس کے اوپر ڈیٹیل میں دوسرا لیکچر بھی ریکارڈ کرنے والا ہوں. یہ جو کویسچن ہے نا سارے ٹرو فال ناٹ گیون کویسچن، یہ آپ چلو ریڈ تو کرو گے اس سینٹینس کو، آپ کو کس طرح پتہ چلے گا کہ یہ فالس ہے، ٹرو ہے یا ناٹ گیون ہے. آپ جلدی جا کے کیا کرو گے، اسی سینٹینس کو اسکین کرو گے پیراگراف کے اندر، اس پیسج کے اندر. اگر واقعی ایسا ہوا، سینٹینس میچ ہوا تو پھر کرو گے ٹرو، میچ نہ ہوا، ٹھیک ہے، تو پھر فالس. اگر وہ سینٹینس کی انفارمیشن وہاں پہ دی ہی نہیں تو پھر آپ ناٹ گیون لکھو گے. ٹھیک ہے. تو اس طرح آئلس میں یہ ہمیں ہیلپ دے سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے ٹرو فار ناٹ گیون کویسچن کی اسکیننگ ٹیکنیک اپنانی ہے، ٹھیک ہے. میچنگ ہیڈنگ یا لوکیشن انفارمیشن کے لیے آپ نے اسکیمنگ ٹیکنیک اپنانی ہے. تھرڈ جو ہے اسکیپنگ. اسکیپنگ کا مطلب ہے اسکپ کرنا، یعنی اگنورنگ اننیسیسری انفارمیشن، غیر ضروری انفارمیشن کو اگنور کرنا. واضح سی بات ہے پیسج کافی لمبا ہوتا ہے آئلس کے اندر، اور ہر پیسج کا صرف 20 منٹس ٹائم ہوتا ہے. 3 پیسیجز آتے ہیں ریڈنگ ماڈیول کے اندر، ریڈنگ سیکشن جو ہوتا ہے آئلس کا. ہر ایک پیسج کے لیے ہمارے پاس 20 منٹس ہوتے ہیں. آور ساتھ میں ہم نے آنسر بھی کرنے ہیں سارے کویسچنز. اگر آپ 20 منٹ، اگر 10-15 صرف 15-16 منٹس آپ ریڈنگ پہ لگاؤ گے تو آپ 5-6 منٹ میں سارے کویسچن اٹیمپٹ نہیں کر سکتے. ہم نے کم سے کم ٹائم ریڈنگ کے اوپر نکالا ہے تاکہ ہم کویسچن کو اٹیمپٹ کر سکے. تو کچھ انفارمیشن ایسی ہوتی ہے جو کہ اننیسیسری انفارمیشن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے ان کو اگنور کرنا ہے، ٹائم بچانا ہے. اس لیے ان کا پرپس یہی ہوتا ہے ٹو اسکیپ ڈیٹیلس دیٹ آر ناٹ امپورٹنٹ ٹو یور کویسچن. وہ انفارمیشن، وہ ڈیٹیل جو کہ تمہارے کویسچن کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے، تو اس کو آپ کیا کرو گے، یو ول ہیو ٹو اسکپ دس ڈیٹیل. آپ اس ڈیٹیل کو اسکپ کرو گے. آپ اسکیپنگ کس طرح کر سکتے ہیں، اگنور ایکسٹرا ایگزامپلز اور کمپلیکس ٹرمز. کچھ ٹرمز کافی کمپلیکس ہوتے ہیں، لوگ سوچتے رہتے ہیں اس کی میننگ کے بارے میں، اس کا کیا میننگ ہو سکتا ہے. اپنے کمپلیکس ٹرمز کو اگنور کرنا ہے، یا ایکسٹرا ایگزامپلس کو اپنے کام سے کام رکھنا ہے. اکارڈنگ ٹو یور کویسچن اپنے اسپیسیفک انفارمیشن ڈھونڈنی ہے پیسج کے اندر. فوکس آن دا مین آئیڈیا اونلی، اپنے مین آئیڈیا کے اوپر فوکس کرنا ہے. فار ایگزامپل اسکیپنگ لانگ ٹیکنیکل ایکسپلینیشن وین اونلی دا کنکلوژن میٹرز. اگر آپ کسی بھی آنسر کے لیے، کویسچن کے لیے جو آنسر وہ چاہتے ہیں، کنکلوژن اگر صرف میٹر کرتا ہے نا، تو آپ نے لانگ ٹیکنیکل ایکسپلینیشن کو اسکپ کرنا ہے، نہیں پڑھنا ہے. کیوں ٹائم ویسٹ کر رہا ہے اس کے اوپر. آئلس میں یہ اسی لیے ہمارے کام آ سکتے ہیں کیونکہ یہ ہمارا ٹائم بچاتا ہے، رائٹ. اٹ سیو آور ٹائم اینڈ انکریز فوکس، ہمارے فوکس کو انکریز کرتا ہے، ٹھیک ہے. اب تارو اگر آپ پوری چیز کو ڈیٹیل میں پڑھو گے انٹینسیولی، تو واضح سی بات ہے آپ کا فوکس ڈراپ آؤٹ ہو جائے گا. ایٹ دی اینڈ تک جاؤ گے، جو کہ آپ کویسچن کو اٹیمپٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں بچے گا، جو کہ آپ نے نہیں کرنا. یہ سب لاسٹ جو ہے انٹینسیو ریڈنگ.
इंटेंसिव यानी इंटेंसिवली किसी चीज़ को रीड करना, रीडिंग फॉर डिटेल पर्पस के लिए कोई चीज़ को रीड करना अगर आपको प्रॉपर डिटेल चाहिए, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम किस पर्पस के लिए इंटेंसिव रीडिंग करते हैं? टू अंडरस्टैंड अ पैसेज थारोली विद फुल अटेंशन, पूरी गौर अटेंशन के साथ किसी पैसेज को थारोली अंडरस्टैंड करना कंप्लीटली, ये इंटेंसिव रीडिंग कहलाता है। हम ये किस तरह करते हैं? हाउ टू रीड, आप किस तरह करोगे इंटेंसिव रीडिंग? रीड केयरफुली एंड स्लोली, आपने काफ़ी इख्तियार से केयरफुली और स्लोली पूरी टेक्स्ट को आपने रीड आउट करना है। नेक्स्ट, एनालाइज वोकेबलरी एंड सेंटेंस स्ट्रक्चर, हर एक सिंगल वोकेबलरी को आपने एनालाइज करना है, इस वर्ड्स का यहाँ पे क्या मीनिंग हो सकता है, ठीक है, कौन सा फॉर्म यूज़ हुआ है ये वर्ड्स का, और सेंटेंस स्ट्रक्चर के ऊपर आपने ध्यान देना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल स्टडिंग a short article to understand each area deeply, किसी भी शॉर्ट आर्टिकल की स्टडी करना ताकि आप हर एक सेक्शन का आर्या डीपली अंडरस्टैंड कर सको, तो यहाँ पर आप इंटेंसिव रीडिंग करोगे। या फॉर एग्जांपल आज किसी ने आपको कोई प्रेजेंटेशन दिया, कोई टॉपिक दिया, उसके ऊपर कल आपका डिबेट होगा किसी शख्स के साथ, तो वाज़ेह सी बात है उसी टॉपिक को आप काफ़ी इंटेंसिवली रीड करोगे, प्रॉपर रिसर्च के साथ, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के साथ, हर एक वोकेबलरी सेंटेंस स्ट्रक्चर को आप क्या करोगे, गौर से देखोगे, पढ़ोगे, समझने की आप कॉन्सेप्ट उठाओगे, प्रॉपर कॉन्सेप्ट, ठीक है। आइल्स में ये किस तरह इस्तेमाल हो सकता है? इट एक्चुअली इम्प्रूव योर कम्प्रीहेंशन एंड एक्यूरेसी, आपके एक्यूरेसी कम्प्रीहेंशन इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। अब आइल्स में हम इंटेंसिव रीडिंग तो नहीं करते, हाँ अगर आपने बाकी रीडिंग हैबिट्स में तुम्हारे जो जनरल बुक्स है या तुम्हारे टेक्स्ट बुक्स है, जितनी भी तुम्हारे कोर्स के जो कुछ भी आप पढ़ रहे हो, वहाँ पर अगर आपने इंटेंसिव रीडिंग स्किल डेवलप किया है, तो वाज़ेह सी बात है आपकी कम्प्रीहेंशन एबिलिटी और एक्यूरेसी आइल्स की रीडिंग के दौरान बढ़ेगी, जो कि आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी क्या है एक्सटेंसिव रीडिंग का? एक्सटेंसिव रीडिंग का मतलब है रीडिंग फॉर फ्लुएंसी, ठीक है। यहाँ पर हम कोई चीज़ इंटेंशनली डीपली अंडरस्टैंड करना तो नहीं चाहते, वी जस्ट वांट टू बिल्ड आवर जनरल कॉम्प्रिहेंशन एंड इम्प्रूव रीडिंग हैबिट्स, हम इसी पर्पस के लिए एक्सटेंसिव रीडिंग करते हैं, जस्ट बिल्ड जनरल कॉम्प्रिहेंशन एंड इम्प्रूव रीडिंग हैबिट्स, अपने रीडिंग हैबिट्स को हम इम्प्रूव करना चाहते हैं, या जनरल कॉम्प्रिहेंशन हम ये किस तरह करेंगे ये, राइट, हाउ टू डू इट, इंटेंसिव रीडिंग हम किस तरह करते हैं? रीड फॉर प्लेजर विदाउट वरिंग अबाउट एवरी वर्ड, ठीक है। अब इंटेंसिव रीडिंग में हम हर एक लफ्ज़ के बारे में काफ़ी केयर करते हैं, हम वी वर वरी अबाउट देम, राइट, लेकिन यहाँ पे क्या है, वी एक्चुअली डोंट वरी, वी आर नॉट वरी अबाउट ईच एंड एवरी सिंगल वर्ड, राइट। हम क्या करते हैं? चूज़ टॉपिक्स ऑफ इंटरेस्ट, एक्सटेंसिव रीडिंग के लिए हम अपने इंटरेस्ट का टॉपिक उठाते हैं, बस उसको पढ़ने लग जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल किताबें पढ़ना या ब्लॉग्स रेगुलरली पढ़ते रहना, अपने पसंद का कोई स्टोरी नावल उठाना, बस बस बैठ के उसको पढ़ना स्टार्ट करना, आपको ना ये डर होता है कोई मुझसे पूछेगा, आप ना सेंटेंस स्ट्रक्चर के बारे में सोचते हैं, ना हर एक लफ्ज़ के बारे में, बस सिर्फ रीडिंग हैबिट्स बढ़ाना चाहते हैं, बस सामने किताब रखा, पढ़ना स्टार्ट किया, आप एक्सटेंसिव रीडिंग कर रहे हो, ठीक है, आप ख़ास पर्पस के लिए नहीं कर रहे। ये आइल्स में हमारे इस्तेमाल में इस तरह आ सकता है कि ये इन्हांस करता है हमारे ओवरऑल रीडिंग फ्लुएंसी को और वोकेबलरी को, ठीक है। वाजिब ना चाहते हो ये भी जब आप रीडिंग करोगे ना, ठीक है, चाहे वो प्लेजर के लिए क्यों ना हो, अपने प्लेजर के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए क्यों ना हो, वोकेबलरी तो आपकी इम्प्रूव होगी ही होगी, ठीक है, इसके साथ। चलो जो कुछ भी पढ़ा थोड़ा शार्ट, यहाँ पे एक शार्ट टेबल की तरह समझाने की कोशिश करते हैं। आप लोग टेबल देख सकते हैं, यहाँ पर हमने बात की स्किमिंग के बारे में, स्कैनिंग, स्किपिंग, इंटेंसिव रीडिंग, एक्सटेंसिव रीडिंग। स्कैनिंग का पर्पस था हमारे पास टू गेट द मेन आइडिया, और ठीक है, सिर्फ किसी भी टेक्स्ट का मेन आइडिया उठाना, ठीक है, मेन आइडिया के बारे में, मेन थीम के बारे में समझना। और स्पीड, स्कैमिंग करते वक्त हमारी स्पीड काफ़ी फास्ट होती है, ठीक है, फास्ट, और हमारी फोकस सिर्फ मेन आइडियाज़ के ऊपर होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी भी आर्टिकल का ओवरव्यू करना जल्दी से, तो ये स्किमिंग होगा। और आइल्स में इनके इस्तेमाल कुछ इस तरह था कि हम जब भी किसी भी टॉपिक से पैराग्राफ को आइडेंटिफाई करते हैं ना, तो स्किमिंग हमारे काम आता है, स्किमिंग रिलेटेड टेक्निक्स हम अप्लाई करते हैं आइल्स के अंदर व्हेन यू वांट टू आइडेंटिफाई पैराग्राफ इन टॉपिक्स। स्कैनिंग का जो पर्पस था, हम स्कैनिंग रीडिंग करते हैं टू फाइंड स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, ठीक है, ख़ास इंफॉर्मेशन को फाइंड आउट करना।
اور دیکھا جائے تو اسکیننگ میں ہماری اسپیڈ ویری فاسٹ ہوتی ہے، کافی تیز، اور صرف کیونکہ ہماری فوکس صرف نمبرز اور نیمز کے اوپر ہوتی ہے، فگرز کے اوپر، نمبر کے اوپر، ڈیٹس کے اوپر، ناموں کے اوپر، ٹھیک ہے، جو نیمز ہوتے ہیں، جیسا کہ 1998 کوئی سال کا نام ہو، اس کو ریڈنگ کے اندر لوکیٹ کرنا، تو آپ جلدی اسکین کرو گے پورے ٹیکسٹ کو۔ آئلٹس میں اس لیے ہمارے لیے یہ میٹر کرتا ہے کیونکہ یہ ہمیں کیا کرتا ہے، آنسر کو جلدی فائنڈ آؤٹ کرنے میں، کوئکلی فائنڈ آؤٹ کرنے میں آنسر کو ہماری ہیلپ دیتا ہے، رائٹ۔ اور اسکپنگ میں ہم ارریلیونٹ انفارمیشن کو اگنور کرتے رہتے ہیں تاکہ ہمارا ٹائم بچے، ٹھیک ہے۔ اس لیے اسکپنگ میں بھی ہماری اسپیڈ فاسٹ ہوتی ہے، اور ہم مین آڈیس کے اوپر کیا رکھتے ہیں، صرف اپنا فوکس رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم بہت سارے اننیسیسری ایگزامپلس کو، ایکسپلینیشن کو اگنور کرتے رہتے ہیں، اسکپ کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے آئلٹس میں امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ یہ ہمارا ٹائم بچاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اٹ سیو آور ٹائمس وائل اسکپنگ اے لاٹ آف اننیسیسری انفارمیشن، تو آئلٹس میں ہمارے پاس ٹائم بچ جاتا ہے، جو کہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ انٹینسیو ریڈنگ جو ہے، یہ وہی ریڈنگ ٹیکنیک ہے، اسکل ہے، جس میں ہم ڈیپلی کسی چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے انٹینسیو ریڈنگ میں ہماری اسپیڈ کافی سلو ہوتی ہے، کیونکہ ہماری فوکس ہر ایک سنگل ڈیٹیل، سنگل گرامیٹیکل اسٹرکچر اور ہر ایک سنگل ووکیبلری کے اوپر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ ایکیڈیمک ٹیکسٹ کو پڑھنا، ٹھیک ہے، چاہے وہ ایگزام کے لیے ہو یا کسی کے ساتھ ڈیبیٹ کرنے کے لیے ہو یا پریزنٹیشن پریپریشن کے لیے ہو، تو وہ انٹینسیو ریڈنگ ہوگا۔ اور یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ آئلٹس میں، کیونکہ یہ ہمارے ایکوریسی کو امپروو کرتا ہے، ہم ایکوریٹلی چیزوں کو فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں، ایکوریسی کو امپروو کرتا ہے۔ جلدی سے جو چیز پڑھو گے تو اس میں ایکوریسی کم ہوگا، سلولی کی چیز کو پڑھو گے تو ہماری ایکوریسی اس کے ساتھ بڑھے گی، کیونکہ آپ نے کافی سلولی، کافی دھیان کے ساتھ، کافی اٹینشن کے ساتھ وہ چیز پڑھی ہوگی۔ ایکسٹینسیو ریڈنگ میں ہم اپنے فلوئنسی کو بیلٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے ہماری اسپیڈ وہاں پر نہ تو زیادہ تیز نہ سلو، بلکہ ریلیکس ہوتی ہے، نہ زیادہ تیز ہوتی ہے نہ سلو، ٹھیک ہے، کیونکہ ہماری فوکس صرف جنرل میننگ کے اوپر ہوتی ہے۔ جو کسی فار ایگزامپل اپنی پلیجر پرپز کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے کوئی ناول اٹھا لینا، کوئی اسٹوری اٹھا لینا، اس کو پڑھنا اسٹارٹ کرنا، یہ ایکسٹینسیو ریڈنگ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ ایکیڈیمک ٹیکسٹ نہیں پڑھ رہے، بلکہ آپ صرف جنرل بکس یا بلاگس اٹھا کے آپ نے پلیجر کے لیے ریڈنگ کر رہے ہو، جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ دا جنرل میننگ، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری کمپریہنشن اسکل کو امپروو کرتا ہے۔ تو یہ کچھ ٹیکنیکس تھے، ریڈنگس ٹیکنیکس ٹپس تھے جو کہ میں نے آپ کے ساتھ آج شیئر کیے، ٹھیک ہے۔ ریڈنگ ماڈیول میں اور سارے بھی لیکچر آئیں گے، ٹھیک ہے، لیکن یہ آپ کو آئلٹس کے لیے ساری چیزیں سمجھنا اور اس کو اپلائی کرنا بہت ضروری ہے۔ میں نے آج آپ کو سارے سمجھا دیے۔ آئلٹس کے ٹیسٹ کے ہم پریکٹیکلی کس طرح اپلائی کریں گے، وہ نیکسٹ لیکچر کے لیے ویٹ کیجیے، میں وہ آپ کے سامنے لے کے آنے والا ہوں، ٹھیک ہے۔ ٹیک کیئر، تھینک یو، سی یو اگین۔